बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। चैनल लाइक करने का, सब्सक्राइब करने का, शेयर करने का, अपने कमेंट्स देने का बहुत शुक्रिया। आप हमारी शान आन बान हैं और आपके कमेंट्स को हम दिल से लगाते हैं, सुनते हैं। तनकीद है, तारीफ़ है, करें। अब जो लेटेस्ट डेवलपमेंट, दो खबरें आपके साथ जो है वो आज भी शेयर करते हैं। 5-7 मिनट आपके लेंगे, अपने हमारे साथ जुड़े रहना है। बात ये है कि देखिए, ये जो चल रहा है ना केस अपना, इसको क्या कहते हैं, 190 मिलियन पाउंड का अल कादर ट्रस्ट केस, या 70 अरब का स्कैंडल कह लें, या जनाब ये जो 190 मिलियन पाउंड का स्कैंडल कह लें, है जी। तो वो चल रहा है, उसके ऊपर आज आपको मैं बताऊंगा कि बहुत सारे मामलात हो रहे हैं और घेरा भी जो है वो तंग हो रहा है, बिल्कुल तंग हो रहा है। ऐसे जनाब वेस्टकोट के जेब जैसे बटन नहीं बंद हम कर लेते, तब बंदा जो मोटा होता है उसके बटन बंद नहीं होते, उसी तरह ये तंग हो रहा है घेरा उन लोगों के निक्स। और इब्तदाई तौर पे ये ऐसा केस है जिसमें बहुत से लोग फंस जाएंगे, इमरान खान समेत, हैं जी। तो 22 लोगों को इन्होंने जनाब नैब वालों ने, नैब पिंडी ने इनके खिलाफ कर दी है इन्वेस्टिगेशन शुरू से मुराद कि इन्वेस्टिगेशन अब आगे थोड़ा सा उसने अपना एक स्टेप लिया है। इन्वेस्टिगेशन तो पहले से जारी थी, उसको थोड़ा सा तेज़ किया है, फास्ट किया, ताकि इसका जल्द अज जल्द रेफरेंस बनाकर एहतसाब अदालत में किया जाए। अब है ये कि ये जो 22 लोग हैं, उमर अयूब है, असद उमर है जी, परवेज़ खटक है, ये मुराद सईद है जी, उसके बाद ये गुलाम सरवर है, ये शीरी मज़ारी है, जनाब ख़ुद इमरान खान है, ये फैसल वाउडा है, ये शेख रशीद है जी, और उसके साथ साथ अली अमीन गंडापुर हैं। ये इसी तरह के जो और लोग, ये सारे पीटीआई के तकरीबन कोई 22 जरताज गुल है, 22 के करीब लोग हैं जिन्होंने उस बंद लिफाफे को खोले बगैर उसके ऊपर मोहर लगा दी थी। तो उन सब को इन्होंने आज जो इनकी गाड़ियाँ कितनी हैं, इनकी प्रॉपर्टी कितनी है, इनके एहसास 2018 में कितने थे, अब कितने हो गए हैं, किसने कितना माल कमाया है, तवज्जो कितना लिया है, ये सारी की सारी मालूमात उन्होंने कहा जी हमें दी जाए, हमारे साथ शेयर की जाए तो जल्द अज जल्द। और जो ये महकमा नहीं अपना एक्साइज वाला, उनसे भी पूछा है कि इनके पास पहले कितनी गाड़ियाँ थी, अब कितनी हैं, नाम पे कितनी हैं, बेनामी कितनी हैं, उनसे पूछा गया है कि भाई वो भी आप हमें डिटेल दे दें। तो वो भी एक सिलसिला जो है वो अब लगता है कि ये बिल्कुल उसके पंजे में आने वाले हैं, क्योंकि बुशरा बीबी को 7 जून को बतौर गवाह बुला लिया है नैब वालों ने, और इनके ख़िलाफ़ उन्होंने कहा कि जल्द अज जल्द ये चीज़ें आप हमें फराहम करें कि ये जनाब जब हुकूमत में आए थे तो इनके पास क्या कुछ था, और जब ये इस स्कैंडल के बाद इनके पास जो माल पानी आया है वो सब की जो डिटेल है वो उनसे मांगी गई है कि वो डिटेल आप हमें फ़राहम करें। वो फराहम करनी पड़ेगी। अब देखें, ये जान छूटने वाली नहीं है, ये तो फंदा जो है ना, अब वो गले के इर्द गिर्द टाइट हो रहा है। 22 लोग जो है ना वो शिकंजे में आने वाले हैं, तहरीक इंसाफ के 22 लोग शिकंजे में आने वाले हैं। बहुत ज़्यादा, बहुत तेज़ी के साथ इसके ऊपर नैब जो है वो काम कर रही है। दूसरी बात ये देखिए, सिंपल सी बात है कि इमरान खान साहब जब बोलते हैं तो हक़ाइक़ को ऐसे मसक कर देते हैं, ऐसे वो जनाब ऐसी तैसी फेर देते हैं, अगला बंदा भी कमला जाता है कि यार ये पता नहीं इसकी बात सच्ची ना हो। लेकिन अब टेक्नोलॉजी का दौर है, अब वो जो आईटी है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, फिर जो सोशल मीडिया के ऊपर चीज़ें चलती है, खान साहब भी तो उसी का इस्तेमाल करते हैं ना, लेकिन वो अपना झूठ फैलाने के लिए करते हैं। यहाँ पे तो अगर सच बोला जाए तो गालम गलौज होती है, मुझे भी होती है। जब आप कोई चीज़ इस तरह करते हैं, पीटीआई वाले लोगों को पसंद नहीं आती। आप लोगों में से बहुत से दोस्त जो है वो नाराज़गी भी कर लेते हैं। तो अभी उन्होंने रात एक ट्वीट कर दिया और कह दिया कि जनाब ये जो यास्मीन राशिद रिहा हो गई है 9 मई के वाक़यात के ऊपर, तो वो, और इसका मतलब ये है कि 9 मई का जो वाक़यात हुए थे उसमें पीटीआई मुलव्वस नहीं है, ना यास्मीन राशिद मुलव्वस है, ना जो है वो हमारी जमात मुलव्वस है। तो लिहाजा जिन ख़वातीन को पकड़ा गया, जिन कारकुनों को पकड़ा गया, उनको छोड़ा जाए। फिर झूठा इल्ज़ाम लगा दिया, हाँ जी, फिर रात ट्वीट कर दिया
کہ یہ جو گرفتار خواتین ہیں ان کی ایک ویڈیو شیئر کر کے جیل سے وہ آ رہی ہیں، اپنے لوگوں سے مل رہی ہیں، اپنی فیملی سے مل رہی ہیں، ان کے ساتھ آگے سے وہ لگا دیا کہ جی یہ دیکھیں ان کے ساتھ غیر انسانی سلوک ہو رہا ہے، ان سے ملنے نہیں دیا جا رہا، ان پر تشدد کیا گیا، ان کے اوپر زیادتی کی گئی، جبکہ انہی خواتین نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے یہ اس حقیقت کو جو ہے وہ مانا تسلیم کیا کہ ان کے ساتھ کسی قسم کی کوئی زیادتی نہیں ہوئی، کوئی ان کے ساتھ ظلم نہیں ہوا، کوئی ان کا ریپ نہیں ہوا، کسی پولیس والے نے ان کے ساتھ بدتمیزی نہیں کی، وہ سارا عالیہ حمزہ نے بھی بول دیا، وہ سارا جو ہے وہ صنم جوید نے بھی بول دیا۔ اس کے باوجود خان صاحب جو ہیں وہ اپنے جو ہے وہ جھوٹ کی دکان جو ہے وہ انہوں نے سجائی ہوئی ہیں۔ اتنا وہ نہیں ہونا چاہیے کہ ساری چیزیں جو ہے وہ نظر آئیں۔ اور پھر ساتھ ہی ساتھ آپ دیکھ لیں کہ جو کور کمانڈر تھے لاہور کے سابق، ان کی وردی کا جس طرح حسان نیازی نے گاڑی پہ کھڑے ہو کر مذاق اڑایا، اس کی بے حرمتی کی، وہ ویڈیو بھی موجود ہے، فوٹیج موجود ہے، اس کے بارے میں جو توہین اور امیز کلمات کہے گئے، یہ وہی سیکورٹی فورسز ہے، یہ اسی پاک فوج کے جوان اور افسر کی وردی ہے جو میری اور آپ کی حفاظت کے لیے سرحدوں پہ کھڑا ہوتا ہے، میرے اور آپ کے لیے اس وردی میں گولی کھاتا ہے، شہید ہوتا ہے، اور اسی خاکی وردی کے ساتھ آپ یہ کرتے ہیں، اس کی توہین کرتے ہیں، بے حرمتی کرتے ہیں، اس کو بانسوں کے اوپر یا ڈنڈوں کے اوپر لٹکاتے ہیں، سائز بتاتے ہیں، پہنتے ہیں، مذاق اڑاتے ہیں۔ تو کیا جو فوجی افسران اور جوان ہوں یا جو شہداء ہیں ان کے دلوں پہ نہیں گزرتی ہوگی، قیامت گزرتی ہوگی؟ ہاں جی، یہ بڑے دکھ بھری باتیں ہیں، لیکن سمجھنے کی باتیں ہیں۔ آپ کسی بھی سیاسی جماعت سے ہوں، نون لیگ سے ہوں، میں کوئی نون لیگ کا اتنا بڑا حامی نہیں ہوں، ہاں جی، جو اچھے کام کرتے ہیں ان کی کبھی کبھار تعریف کر دیتے ہیں، لیکن عمران خان صاحب ادارے تو آپ کے اپنے ہیں، اور انہی اداروں کی بدولت آپ نے 3.5-4 سال حکومت کی ہے۔ سب سے بڑا ادارہ جو فوج کا تھا وہ آپ کے پیچھے کھڑا ہوا تھا، جنرل باجوہ، جنرل فیض، پوری فوج آپ کے ساتھ تھی، لیکن آپ نے اس ادارے کے ساتھ کیا کیا؟ اتنی زیادہ احسان فراموشی کر دی کہ اس ادارے کو تقدس اور اس ادارے کا جو عزت اور مان پوری دنیا میں بہترین افواج میں سے پاکستان کی فوج ہے کہ دشمن ڈرتا ہے، ہم سے 7-8 گنا بڑا، دنیا کا سب سے بڑا ملک ہے انڈیا، اگر وہ کسی سے ڈرتا ہے تو پاک فوج سے ڈرتا ہے، کیونکہ اس کا جوان جذبہ شہادت سے سرشار ہے، ہاں جی، جہاد ہے، پھر کلمہ طیبہ پہ یقین رکھنے والا ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ماننے والا ہے، نعرہ تکبیر اللہ اکبر بلند کرنے والا ہے، نعرہ رسالت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہنے والا ہے، نعرہ حیدری یا علی کہنے والا ہے۔ تو ان لوگوں کے ساتھ، اس ادارے کے ساتھ تم اس کو بخش دیں، سیاست کریں، جھوٹ لگائیں، پی ڈی ایم کی ایسی تیسی پھیریں، الزامات لگائیں، جو مرضی کریں، ہمیں کیا لینا دینا، لیکن اداروں کو آپ کی فوج، اگر آپ کہتے ہیں میری فوج ہے تو اس کو اپنے دل سے مانے، خان صاحب دماغ سے مانے اور دل سے بھی مانے، اور ان غلطیوں کا، ان کوتاہیوں کا، ان بلنڈرز کا اعتراف کریں، قوم سے، شہداء سے، فوج سے معافی مانگیں، شاید آپ کے گناہوں کا تھوڑا بہت کوئی مداوع ہو سکے۔ پاکستان زندہ باد۔